बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर ख़ान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप जानते हैं कि इस टाइम पीटीआई जो है वो सो कॉल्ड कहने को तो इंतखाबात का माहौल है। इंतखाबात हर सूरत में 8 फरवरी को होंगे। जलसे जुलूस नहीं हो रहे हैं या कॉर्नर मीटिंग्स नहीं हो रही हैं या जो ऐसी एक्टिविटी नहीं हो रही, वो एक अलग बात है। लेकिन वो कहते हैं कि जी अभी इलेक्शन बहुत दूर है, 8 फरवरी बहुत दूर है। तो मैंने फिर कंफर्म किया, मैंने कहा 2024 8 फरवरी। तो जवाब आया कि जी अब बहुत दूर तो फिर नहीं है, क्योंकि टाइम इज़ अप नाउ। अब दिसंबर में है, जनवरी का महीना बीच में आता है, 1 महीना जनवरी के बीच में आता है। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो आप मुझे ठीक कर सकते हैं। यहाँ पर मामला ये है कि इस इलेक्शन के अंदर क्या होगा। तो अगर आप देखें नून लीग वालों को, कहते हैं कि जी आपने तो खुद ही कबूल कर लिया कि हम प्राइम मिनिस्टरशिप लेने जा रहे हैं। तो जाहिर बात है जब आप ये खुद ही कहोगे, अपोजिशन भी कहेगी और सब मानेंगे, तो ऑटोमेटिक हम बन भी जाएंगे फिर, क्योंकि हमने बनना भी है। क्योंकि हम पागल के बच्चे तो नहीं हैं कि हम लंदन छोड़कर आए हैं। तो अगर यहाँ पर आए हैं तो कुछ लेने के लिए आए हैं, ठीक है ना। हमें पहले से पता था कि हम गिरफ्तार नहीं होंगे, तो हमें बात सेटिंग वेटिंग, यानी कि वो आपने बड़ा मशहूर सेंटेंस सुना होगा ना, हमारी बात हो गई है। तो हमारी बात हो गई है, जो सेंटेंस था हमारी बात हो गई है। तो फिर जब आप हमारी बात हो गई तो आप परेशान क्यों है। लेकिन हम बात कर रहे हैं कि पीटीआई के लिए इस इलेक्शन में कुछ है। तो इलेक्शन के लिए हाँ है 144, ये एक मंसूबा बनाया गया है कि जहाँ जहाँ पर जलसे अनाउंस हो, जुलूस अनाउंस हो, वहाँ पर 144 लगा दी जाए। 144 लगाने से जो भी वहाँ शरीक होगा वो मुजरिम बन जाएगा। ये एक हमारे पास इसकी एक इख्तियार है। तो जो आमिर अलियास है वो एयरवे पे कह रहे हैं कि पीटीआई के लिए इंतखाबात में कोई गुंजाइश नहीं है। जो कुछ भी बात होगी, मीटिंग होगी, मज़ाकरात होंगे, बातचीत होगी, इमरान खान से भी होगी, पीटीआई से भी होगी, और इनको वापस ये जो पनिशमेंट है ये ख़त्म होगी, ये जो सज़ा है, ये जो टाइम फ्रेम है ये ख़त्म होगा। मगर ये 8 फरवरी को ख़त्म होगा और उसके बाद से बोलेंगे जी अब आप हमसे बात कर लें। लेकिन इलेक्शन तक की सज़ा का टाइम रखा गया है। ये आमिर अलियास का कहना है कि इस इलेक्शन में इन्हें कुछ नहीं दिया जाएगा, ये फैसला हो चुका है। और आने वाले 5 साल तक जब ये हुकूमत में नहीं होंगी पीटीआई, तो ये एक सज़ा इनको ज़िंदगी भर याद रहेगी कि हमने जो है हुकूमतूली की थी, नाफरमानी की थी, या जो भी स्टैंड लिया, जो कुछ भी था वो गलत था, या जो कुछ भी इनके ऊपर इल्ज़ाम आते हैं उसकी वजह से जो है ये तमाम चीज़ें जो है इनके लिए रखी गई हैं। तो 8 फरवरी में इनके बकौल पीटीआई नहीं है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं। आगे जब हम देखते हैं तो पीटीआई को इलेक्शन का बॉयकॉट नहीं करना चाहिए, साद रफ़ीक से कह रहे हैं। ये वो पार्टी है पीटीआई जिसके बारे में कहा जाता है कि कुछ भी हो जाए हमें इलेक्शन चाहिए, हमें ये कर लें, हमें इलेक्शन चाहिए। वो बॉयकॉट तो नहीं करेगी मेरे हिसाब से, हर कीमत पे वो जाएगी इलेक्शन के अंदर मेरे हिसाब से। लेकिन अगर उनके इलेक्शन के अंदर भी 144 लगा दी तो मैं कुछ कह नहीं सकता, मुझे कुछ पता नहीं है। लेकिन मेरे हिसाब से जो इस टाइम सर्वेज रिपोर्ट आ रही हैं तो उसके मुताबिक तो अगर उनके पास अपने कैंप्स ना हो या कुछ भी ना हो, लेकिन अगर इलेक्शन में जाने दिया जाए विद बल्ला या विदाउट बल्ला वटएवर जो भी है, लेकिन सीट तो वो निकाल लेंगे, ये बात तो है। लेकिन साद रफ़ीक कह रहे हैं हम खुद भी खुश नहीं है, हमारे लिए जो हल्के बना दिए गए हैं हम उससे परेशान हैं, हम जा रहे हैं इस टाइम सुप्रीम कोर्ट। तो वो क्या होगा ये भी देखना होगा। यहाँ पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट का FIA को बुशरा बीबी और लतीफ़ खोसा की ऑडियो की फॉरेंसिक कराने का हुक्म दिया गया है, और एक एजेंसी है उसको भी कहा गया है, और इसके अलावा FIA उसे भी कहा गया है कि आप इसके ऊपर जो है फॉरेंसिक करके हमें रिपोर्ट करें कि जी कब हुआ था, क्या हुआ था, कैसे हुआ था, किसने रिकॉर्ड की, किसने लीक की। इसके अलावा एक और बड़ा ज़बरदस्त जुमला ऐड कर रहा हूँ। जस्टिस बाबर सत्तार ने रिमार्क्स दिए, बिग्स बॉस सब सुन रहा होता है। आपको तो पता होना चाहिए चीफ जस्टिस बाबर सत्तार की बात पर अदालत में कह के लग गए, ठीक है ना। मेरे हिसाब से ये कहो की बात नहीं है। जब एक जज कहता है ना कि अगर आपने रिहा होना है या जान छुड़ानी है तो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लें, वरना हमारे बस की बात नहीं है, तो ये कहको की बात नहीं है। अगर बाबर चीफ जस्टिस साहब कह रहे हैं कि बिग बॉस सब सुन रहा होता है, आपको तो पता होना चाहिए, तो ये मुझे इस बात के ऊपर बिल्कुल भी हंसी नहीं आती, क्योंकि ये जो चीज़ें साबित कर रही हैं, जिस जगह बैठे हुए हैं बाबर साहब, बहुत मेरे लिए बहुत मोहतरम है, इसमें कोई शक नहीं है, बहुत ज़बरदस्त इंसान है। और लेकिन इदारे जो हैं वो इस टाइम ऐसा लग रहा है कि मतलब होता है ना कि एक इंसान कहता है कि यार ये फ़ैसला कर रहा है और ये अपना फ़ैसला कर रहा है, खुद ही सोच कर रहा है, अपनी अकल लगा रहा है, तो वहाँ पर थोड़ा सा लोगों को इतराज़ फिर इस बात पे हो जाता है। चलिए जी आगे बढ़ते हैं।
اور آگے جو جناب ہیں، جناب کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. جناب حسین حقانی. حسین حقانی جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا دیا ہوا تحفہ تھا، جو امریکہ میں ہمارے سفیر بن گئے، اور اس کے بعد جو کچھ انہوں نے کیا وہ اپنی تاریخ آپ ہے. میں بتانے لگا ہوں آپ کو. عمران خان کے چاہنے والوں کے لیے حقائق کوئی اہمیت نہیں رکھتے، مایوسی کا ہتھیار استعمال کیا گیا. حسین حقانی نے اہم مسائل کی نشاندہی کر دی. یہ نشاندہی کر رہے ہیں ہمارے اہم مسائل کی. یہ وہ آدمی ہے جو آج پاکستان میں وانٹڈ ہے. یہ وہ آدمی ہے جس نے بلیک واٹر کو راستہ دیا. یہ وہ آدمی ہے جس نے دھڑا دھڑ ویزے امریکنز کو دیے بغیر کسی سوال جواب کے کہ یہ کون ہے، یہ پاکستان میں کیا آئیں گے، کیا کریں گے. اور اس کے بعد جو پاکستان میں ہوا، جو پاکستان، اگر ہماری فوج، میں اوپنلی کہہ رہا ہوں، اگر ہماری فوج میں قابلیت نہ ہوتی تو یہ بندہ اپنا کام کر چکا تھا. اگر ہماری فوج میں انٹیلیجنس نہ ہوتی تو یہ بندہ اپنا کام کر چکا تھا. اگر ہماری فوج قابل نہ ہوتی تو یہ بندہ اپنا کام کر چکا تھا. یہ سارا کا سارا کریڈٹ ہمارے فوج سے جاتا ہے جس نے اس بندے کی سازش کو ناکام کیا، جس کا نام ہے حسین حقانی، جس کو آج کوئی اون نہیں کرتا. اور اس نے کہا کہ میں امریکہ جا رہا ہوں، میری کمرے میں چیزیں رہ گئی ہیں، میں لے کر آ رہا ہوں. یہ فرار ہے یہاں سے ہو کے، واپس نہیں آیا پلٹ کے، کیونکہ اس کے اوپر الزامات انتہائی سنگین ہیں. اور آج یہ کہہ رہے کہ جی وہ بھی پاگل ہیں تو وہ بھی پاگل ہیں، وہ بھی پاگل ہیں. اکیلا یہ عقل مند بیچ میں ٹھہرا ہے. اس کو عقل مند مان لو، اور کوئی وہ نہیں ہے. یہاں پر بلاول بھٹو نے ابھی آج جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ایک بیان دیا ہے، وہ میں آپ کو سامنے رکھ دیتا ہوں، ضروری ہے. اور وہ یہ ہے کہ ہمیں گیٹ نمبر 4 کی سیاست نہیں آتی. یہ کہتے ہیں مجھے لوگوں پہ اعتبار ہے، لوگوں پر بھروسہ ہے، اور میں لوگوں کے کندھے پہ ہی الیکشن میں آؤں گا. لیکن ان پہ جو الزام لگ رہا ہے یا جو ان کے اوپر اعتراضات ہو رہے ہیں وہ یہ ہو رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے اور آصف علی زرداری نے انتہائی عقل رکھنے کے باوجود ایک انتہائی عجیب فیصلہ کیا جس پر پیپلز پارٹی کو کبھی نہ کبھی جواب دینا ہوگا. میں بلاول کی بات نہیں کر رہا ہوں، لیکن آصف علی زرداری کو یا پیپلز پارٹی کو جواب دینا ہوگا کہ جب آصف علی زرداری یہ بات جانتے تھے کہ میرا بیٹا جو ہے وہ اس ٹائم قابل نہیں ہے، اہل نہیں ہے، ٹرینڈ نہیں ہے، تو پھر ایسے آدمی کو، جو آدمی ٹرینڈ نہ ہو، اس کھلاڑی کو آپ قومی کرکٹ ٹیم میں نہیں لیتے. اس کو آپ کہتے ہیں بینک میں کھیلو، فرسٹ کلاس کھیلو، انڈر 19 کھیلو. پھر وہ جب وہ اوپر آتا ہے تو قابلیت کے اوپر آتا ہے، پھر اس کو آپ قومی ٹیم میں لیتے ہیں. وزارت خارجہ، ٹھیک ہے نا، ہماری بیک بون ہوتی ہے. اس سے پہلے شاہ محمود قریشی تھے، مطلب اتنا سارا ان کے پاس جو ہے نا وہ تجربہ تھا. جب وہ شاہ محمود قریشی جو ہے وہ رن کر رہے، اچھا تھا برا تھا جو بھی تھا وہ، لیکن ان کے پاس تجربہ تھا. تو شاہ محمود قریشی جو ہے وہ اس حوالے سے جانتے تھے کہ کیونکہ وہ بہت پرانے منجے میں کھلاڑی ہیں، وہ جانتے تھے کہ ہم نے پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہوئے کہاں تک جانا ہے، کہاں تک رکنا ہے، ٹھیک ہے نا. کیونکہ ہر بندے کو کلیئر جواب دینا نہیں ہوتا، گھمانا بھی ہوتا ہے. لیکن ان کے بارے میں ان کے والد کہتے ہیں کہ ہی از ناٹ ٹرینڈ پرسن. اور جن کے پاس یہ ملنے گئے، چائنا، یو ایس اے بار بار گئے، یا کوئی اور ملک آپ نام لے لیجیے، مڈل ایسٹ گئے، کہیں پر بھی گئے، تو وہاں پر تو ہمارے ایک ان ٹرینڈ آدمی پاکستان کو ریپرزینٹ کرنے گیا تھا. اور وہاں پر اللہ معاف کرے دنیا بھر کی بھیانک بلائیں، وزارت خارجہ میں بلائیں ہوتی ہیں وہاں پر. تو وہ بلائیں جو ہیں جب وہ ان پر چھوڑی ہوں گی تو ہمارا کیا انجام ہوا ہوگا، پاکستان کی فارن پالیسی کا کیا انجام ہوا ہوگا. بقول آصف علی زرداری صاحب کے، وہ تو بچہ ابھی سیکھ رہا ہے، تو وہ تو سیکھ رہا تھا، مگر پاکستان کی تو ہو گئی نا یار. اگلی ویڈیو ملتے ہیں، اللہ حافظ.